माजी के झरोकों से। अम्मी ने मुझे और छोटी बहन को नहला धुलाकर तैयार किया और कहा, जाओ दादा दादी से मिल लाओ। दादा जान असल में मेरे वालिद साहब के मामू थे। इनका घर हमारी गली के साथ वाली गली में वाक़ था। अब्बू के मामूजाद बहन भाई हमसे बहुत मोहब्बत करते थे। हम वहां जाकर आंगन में खेला करती। बच्चियों, खेल खेल के थक गई हो, जरा दम ले लो, कुछ खा पी लो। मासी जी की आवाज सुनकर हम मासी जी के पास आकर बैठ गई। मासी जी दादा जान की वालिदा और हमारे वालिद की खाला नानी थी। सामने दीवार पर अल्लामा इकबाल की बड़ी सी तस्वीर लगी थी। ये कौन है? मेरी छोटी बहन जो अभी स्कूल नहीं जाती थी ने मेरे कान में सरगोशी की। मुझे पता है ये कौन है, ये अल्लामा इकबाल हैं, मैंने आंखें घुमाते और सर हिलाते हुए कहा। इन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा था, मेरी टीचर ने बताया था। मैंने अपनी मालूमात का रोब झाड़ा। इन्होंने पाकिस्तान को ख्वाब में देखा था? बहन ने हैरत से पूछा तो मैंने लाइल्मी में सर हिला दिया। अब्बू खाना खा रहे थे। हम दोनों बहनें इनके पास जाकर बैठ गईं। अब्बू जान, दादा जान को अल्लामा इकबाल से शायद बहुत प्यार है। छोटी बहन ने सर हिलाकर अल्लामा इकबाल पर जोर देते हुए कहा। तो वो हैरत से बोले, अच्छा वो कैसे? क्योंकि इनके घर में इकबाल की इतनी बड़ी तस्वीर जो लगी है। मैंने तस्वीर का साइज बताने के लिए अपने दोनों बाजू पूरे खोल दिए। अब्बू जान मुस्कुरा दिए। अब्बू जान, आप भी इनकी बड़ी सी तस्वीर लाए ना, हम भी अपने घर में सजाएंगे। हम दोनों बहनों ने बेयक ज़बान कहा। वो क्यों? अब्बू जान ने मुस्कुराते हुए पूछा। अल्लामा इकबाल हमारे कौमी शायर हैं। उन्होंने मुसलमानों को गफलत की नींद से जगाया और पाकिस्तान का ख्वाब भी देखा, जिसके नतीजे में हमको पाकिस्तान मिला। मैंने अपनी दानिश्त में इनकी मालूमात में इजाफा किया। उन्होंने नवाला मुंह में डालते हुए कहा। सर्दियों के दिन थे। अबू जान जब भी छुट्टी पर लाहौर से आते तो मासी जी से मिलने जरूर जाते। इशा की नमाज पढ़कर घर आए तो अम्मी से बोले, चलो जरा मासी जी से मिलकर आते हैं। अम्मी ने गरम शाल ओढ़ी, हमें टोपियां और मोजे पहनाए। अबू जान ने टॉर्च हाथ में ले ली। मैंने अबू जान की उंगली थाम ली और अम्मी ने छोटी बहन को गोद में उठा लिया। अस्सलाम वालेकुम। अबू जान ने कमरे में दाखिल होकर सलाम किया। खैर से शबीर अहमद आया है। मासी जी ने दरवाजे की तरफ रुख कर लिया। जी, आपकी तबीयत कैसी है? अबू जान ने पलंग पर बैठते हुए नहायत मोहब्बत और अदब से कहा। माँ सदके जाए, मेरे पास आओ। मासी जी की नबीना आंखें अबू जान की वालिदा, जो कि इनकी भांजी थी और जवां साल ही में इंतकाल कर गई थी, के गम में हमेशा भर आती। इन्होंने अबू जान को साथ लगाकर माथा चूम लिया। इधर उधर की बातें होने लगी कि छोटी बहन ने अल्लामा इकबाल की तस्वीर की तरफ इशारा किया। पुत्र, ये अल्लामा साहब की तस्वीर है। यूं समझो कि तुम्हारे बड़े दादा जान हैं। बड़े दादा जान? मेरी आंखें हैरत से खुल गईं। मगर वो तो लाहौर रहते थे और सियालकोट में पैदा हुए, वो हमारे रिश्तेदार कैसे हो सकते हैं? मेरी बात पर सब हंस दिए। बेटा, ये घर अल्लामा हजरत की अम्मी का घर है, दादी जान ने हंसकर कहा। अल्लामा इकबाल की अम्मी? हम दोनों ने एक साथ हैरत से कहा। अबू जान मुस्कुरा दिए। दादा जान, आप इनकी अम्मी को जानते हैं? मैंने मासूमियत और हैरत से सवाल किया। ऐसे समझ लो कि वो मेरे वालिद साहब की सकी फुफी थी। वो इस घर में पैदा हुई, बल्कि इसी कमरे में।
میں نے حیرت سے پورے کمرے کا جائزہ لیا۔ ان کا نام کیا تھا؟ وہ کیسی تھیں؟ کیا آپ نے ان کو دیکھا ہے؟ میں نے اپنے ننھے ذہن میں ابھرنے والے سارے سوال دادا جان کے آگے رکھ دیے۔ ان کا نام امام بی بی تھا۔ میں چھوٹا تھا، اسی لیے ان کا چہرہ تھوڑا تھوڑا یاد ہے۔ دادا جان نے سوچتے ہوئے کہا، پھپھی بہت نیک تھیں، بڑی دیندار بی بی تھیں۔ ماسی جی گویا ہوئیں۔ یہ سرخ و سفید رنگت، نورانی چہرہ، دھیما لہجہ، بڑی حیادار اور بابردہ تھیں۔ ماسی جی کی بے نور آنکھیں ان کا ذکر کرتے ہوئے چمک اٹھی۔ نماز پنجگانہ اور تلاوت قرآن کا بہت اہتمام کرتی، بلکہ قرآن پاک سے اس قدر محبت تھی کہ فارغ اوقات میں قرآن پاک کی تلاوت ہی انہیں محبوب ہوتی۔ آس پاس عزیز رشتہ داروں کے بچوں کو قرآن پاک کا درس دیتی۔ سچ پوچھو تو اللہ کی ولی تھی، ولی۔ ماسی جی کے حلیم لہجے میں محبت نمایاں تھی۔ کہتے ہیں کہ ماں کی گود بچے کی پہلی درسگاہ کی حیثیت رکھتی ہے۔ شاید علامہ حضرت کی شخصیت کی ایسی اٹھان کی وجہ ان کی یہ پہلی درسگاہ ہی ہے۔ ابو جان نے دادا جان کی بات کی تائید میں سر ہلا دیا۔ کیا علامہ اقبال کبھی اس گھر میں آئے ہیں؟ میرا تجسس بڑھتا جا رہا تھا۔ بچپن میں تو وہ اکثر یہاں آتے تھے، یہاں رہتے تھے، مگر جب بڑے ہو گئے اور ماشاءاللہ بڑے آدمی ہو گئے تو پھر انہیں وقت کم ملتا تھا۔ لیکن اپنی عمر کے آخری سالوں میں وہ 1-2 بار یہاں آئے تھے۔ ماسی جی نے کھوئے ہوئے لہجے میں کہا، یہ گھر حضرت کی نانی کا گھر ہے، جس طرح یہ شبیر احمد کی نانی کا گھر ہے۔ دادا جان نے مسکراتے ہوئے ماسی جی کی بات مکمل کی۔ علامہ اقبال کے والد صاحب سے امام بی بی کی کچھ رشتہ داری تھی یا وہ غیر تھے؟ امی جان جو ساری گفتگو بڑے غور سے سن رہی تھی، پہلی بار گفتگو میں شامل ہوئیں۔ بیٹا، نور محمد صاحب بیجی کے سکے تایا کے بیٹے تھے۔ میرے دادا فتح دین اور نور محمد کے والد صاحب محمد رفیق سگے بھائی تھے۔ دادا جان نے وضاحت کی۔ ہماری ساس بہشتن بتاتی تھیں کہ چچا نور محمد بچپن میں یہاں آ کر رہنے میں بہت خوشی محسوس کرتے تھے۔ ان کو اپنے چچا چچی سے بہت محبت تھی۔ ماسی جی نے بتایا، میرے دادا 4 بھائی تھے، جن میں سے میرے دادا ہی یہاں گاؤں میں رہتے تھے، اسی لیے چچا نور محمد یہاں آ کر بہت خوش تھے۔ ماسی جی بولتی گئیں، میری چھوٹی بہن امی کی گود میں شال کے اندر سو گئی تھی اور میں حیرت سے ماسی جی کی باتیں سن رہی تھی۔ کافی وقت ہو گیا ہے، اب چلتے ہیں، ابو جان نے گھڑی دیکھتے ہوئے کہا۔ تو کل صبح پھر لاہور واپسی ہے؟ دادا جان نے پوچھا۔ ہاں جی، انشاءاللہ۔ اچھا، اللہ اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ ماسی جی نے سر پر ہاتھ پھیرا۔ بیٹا، بچوں کو ذرا دھیان سے لے کے جانا، وقت کچھ زیادہ ہو گیا ہے اور اندھیرا بھی ہے۔ دادی جان بولی، جی میں ٹارچ لایا ہوں، ابو جان نے اٹھتے ہوئے کہا۔ باہر آنگن میں چاندنی پھیلی ہوئی تھی اور میں ذہن سے گزرتے ہوئے سوچ رہی تھی کہ جس آنگن میں ہم اکثر آ کر کھیلتے ہیں، کبھی امام بی بی بھی ایسے ہی کھیلتی ہوں گی جب وہ ہماری طرح چھوٹی تھی۔